दिन के 2 बजे सनाउल्लाह दफ्तर से वापस आया। अपने साथ वो अखबार रोजनामा आफताब श्रीनगर ले आया था। अखबार में हमारे जेल से फरार के बारे में एक खबर थी और जेल हुकाम के खिलाफ की गई कार्रवाई का जिक्र था। थोड़ी देर बाद गुलाम मोहम्मद खान और अब्दुल सलाम भी आ गए। मैं हूँ सनम शहजादी और आप सुन रहे हैं श्रीनगर जेल से फरार की कहानी। गुलाम मोहम्मद खान ने इलाके में हमारी गिरफ्तारी के लिए सिक्योरिटी के इंतजामात की तफसील बताई। अब्दुल सलाम ने हमारे लिए दरियाए जेहलम में कश्ती के जरिए किसी ऐसे मकाम तक सफ़र के इंतजामात कर लिए थे जहां से हम नंगल के जंगलात से गुजरकर सोपोर पहुंच सके। फैसला किया गया कि ये सफ़र शाम को शुरू किया जाए। जब मैं सफ़र के इंतजामात से मुतमईन हो गया तो मैंने गुलाम मोहम्मद खान को घर जाने की इजाज़त दी। शाम को खाने से फारिग होकर हम सनाउल्लाह और अब्दुल सलाम के हमराह चंदरगीर से रवाना हो गए। मगरब की जानिब कोई मील भर चलने के बाद हम एक ऐसे घर में पहुंचे जो बिल्कुल अलग थलग था। इसमें एक माहीगीर रहता था। अब्दुल सलाम के इंतजामात के मुताबिक एक 20 साला नौजवान हमारा मुंतजिर था। घर में एक उम्र रसीदा खातून ने हमें नमकीन चाय पेश की। घर में और कोई मौजूद ना था। चाय पीने के बाद 5वें घर से निकलकर माहीगीर की रहनुमाई में कोई 200 गज तक चलने के बाद दरियाए जेहलम के किनारे पहुंच गए। रात की गंभीर तारीकी में दरिया इंतहाई पुरसकून और खामोशी से अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां था। माहीगीर की कश्ती घाट पर बंधी हुई थी। हम इसमें सवार हो गए और माहीगीर लड़के ने कश्ती खींचना शुरू की। कोई मील भर तक कश्ती रानी के बाद हम एक गांव के घाट पर ठहर गए और कश्ती को एक दरख्त से बांध दिया। हमारे सामने सोनावारी का इलाका फैला हुआ था। माहीगीर लड़के को हमारे साथ वहां तक जाना था जहां से हम सनाउल्लाह और अब्दुल सलाम को वापसी की इजाजत दे सकते। हम एक कच्ची सड़क पर हो लिए तकरीबन 3 मील का फासला तय करने के बाद मैंने अपने साथियों से थोड़ी देर आराम करने को कहा। जब हम आराम कर रहे थे मैंने अब्दुल सलाम को नज़दीक बुलाया और मैंने पहले से तजवीज़ करदा रास्ता तर्क करने का फ़ैसला कर लिया है और अब बजाय खुश्की के रास्ते जाने के हम झील वुलर को किसी मुनासिब मकाम से अबूर करने की कोशिश करेंगे जो हमें सोपोर और वट्टाहलब के दरमियान किसी मकाम तक पहुंचा देगी। मैंने उसे बताया कि ये फ़ैसला मैंने सोपोर के इलाके में दुश्मन के सिक्योरिटी इंतजामात से बचने के लिए किया है, क्योंकि सोपोर मेरी नेशनल लिबरेशन फ्रंट की कार्रवाइयों का खुसूसी मरकज़ है। मेरी इस तजवीज़ ने नई मुश्किलात पैदा कर दी। हमने माहीगीर लड़के को बुलाया और उससे मदद चाही। सोनावारी से बांडीपुरा और सोपोर की जानिब झील वुलर में कश्ती रानी को कश्मीरी ज़बान में हारा तार कहा जाता है। इस बारे में तफसीली मालूमात हमें माहीगीर लड़के से मालूम हुई। उसी से हमें इस इलाके में आबाद मछेरों की बस्ती का भी पता चला। सूरत हाल का जायज़ा लेने के बाद मैंने हारा तार को नज़रअंदाज करने और किसी दूसरे मकाम से झील को अबूर करने का फ़ैसला किया और हम चल पड़े। सैलाब की रोकथाम के पश्तून के साथ साथ हम आगे बढ़ते गए। झील वुलर का किनारा हमारे दाएं हाथ हमारे मुतवाज़ी चल रहा था। मौसम सरमा में वुलर के पानी की सतह गिर जाती है और इसके नतीजे में अराजी के कई कतात जो गर्मियों में पानी में डूबे रहते हैं बाहर निकल आते हैं। पानी के करीब तर रहने के लिए मछेरे इस इलाके में आर्जी बस्तियां कायम कर लेते हैं जो पानी के उतार चढ़ाव के साथ मुंतकिल होती रहती हैं। रात के तकरीबन 2 बजे हम झील वुलर के किनारे ऐसी ही एक बस्ती में पहुंचे जिसका नाम मुकद्दर पार था। मैंने एक यक मंजिला झुग्गी नमा घर पर दस्तक दी। झुग्गी में रिहाइश पजीर माहीगीर ने हमें गालिबन कोई चोर डाकू समझकर दरवाज़ा खोलने से इनकार कर दिया। बड़ी रद्दोकद के बाद हम उसे ये यकीन दिलाने में कामयाब हो गए कि हमारा कोई ख़तरनाक इरादा नहीं है। चुनाचे उसने दरवाज़ा खोला और हमें अंदर आने दिया।
ہم نے ماہی گیر سے اپنا مدعا بیان کیا کہ ہم جھیل کے اس پار جانا چاہتے ہیں۔ اس نے کچھ پسو پیش کی، لیکن عبدالسلام نے اسے منہ مانگی اجرت دینے کی پیشکش کی تو وہ آمادہ ہو گیا، لیکن کہنے لگا کہ دن چڑھنے سے پہلے پار جانے کے لیے تیار نہیں۔ اس نے ہمیں بتایا کہ جھیل کا پانی صرف صبح کے وقت پرسکون ہوتا ہے اور قابل کشتی رانی ہوتا ہے۔ شب و روز کے بقایا اوقات میں جھیل خوفناک لہروں کی زد میں ہوتی ہے۔ اس کا مجھے پہلے ہی علم تھا، چنانچہ ہم نے صبح کا انتظار کیا۔ ماہی گیر کی بیوی کو جوابے تک محو خواب تھی۔ بیدار کیا گیا اور اس سے چائے بنانے کے لیے کہا گیا۔ اس نے تھوڑی ہی دیر میں چائے بنا کر پیش کر دی۔ چائے کی پتی اور چینی ہم نے اسے مہیا کی۔ چائے ہم نے چاول کے آٹے سے پکائی ہوئی روٹیوں کے ساتھ پی لی۔ یہ روٹیاں ہم اپنے ساتھ لے کر آئے تھے۔ ماہی گیر کی بیوی نفسیاتی مریضہ تھی۔ اسے وہم تھا کہ اس پر جنوں بھوتوں کا سایہ ہے، چنانچہ اسے دورہ پڑا تو وہ عجیب و غریب حرکات کر کے اور چیخے مار کر پریشان کن صورتحال پیدا کر دیتی۔ میں نے قرآن شریف کی چند آیتیں پڑھ کر اس پر دم کیا۔ اس کے علاوہ میں نے تھوڑا سا نمک لے کر اس پر آیت کریمہ پڑھ کر دم کیا۔ میں نے اسے ہدایت کی کہ اس نمک میں سے تھوڑا سا چائے یا پانی میں حل کر کے روزانہ استعمال کرے۔ خدا نے چاہا تو بڑی جلدی جنوں اور بھوتوں سے نجات مل جائے گی۔ اس نے ہمارے آنے کو اپنے لیے خوش قسمتی سمجھا اور دعائیں دینے لگی۔ صبح کے 6 بجے تک ہم مچھیرے کے ساتھ ٹھہرے رہے۔ عبدالسلام نے اسے اپنی گرہ سے پیسے نکال کر دیے اور ہم کشتی میں سوار ہو گئے۔ کشتی میں سوار ہونے سے قبل ہم نے اپنے تینوں ہمدرد ساتھیوں ثناء اللہ، عبدالسلام اور ماہی گیر کے لڑکے کو الوداع کیا۔ ہمیں جھیل کو عبور کرنے میں تقریباً 3 گھنٹے لگے اور تقریباً 10 بجے ہم نے سنگر کے مقام پر جھیل کے ساحل کو چھو لیا۔ سنگر اس ٹیلے کا نام ہے جس کی چوٹی پر بابا شکر الدین ولی کا مقبرہ ہے۔ اس مقام سے زینہ گیر اور سوناواری کا پورا علاقہ نظر آتا ہے اور یہی سے پہاڑوں کا ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے جو سوپور اور بانڈی پورہ کی وادیوں کے درمیان دور تک چلا جاتا ہے۔ سلسلہ کوہ کے دامن میں پہنچ کر ہم نے اپنا سفر نہر زینہ گیر کے کنارے کے ساتھ جاری رکھا۔ تقریباً 4 گھنٹے کی مسافت کے بعد ہم سیبوں کے ایک باغ میں پہنچے اور کچھ دیر آرام کیا۔ ہم غروب آفتاب تک یہی رکے رہے۔ میر احمد کو ایک قریبی گاؤں میں بھیجا۔ یہاں عبدالرحمن میر نام کا ہمارا ایک ساتھی رہتا تھا۔ اس سے رابطہ ہو جانے کے بعد ہم تینوں اس کے گھر چلے گئے اور رات کا کھانا اس کے گھر کھایا۔ یہاں ہم نے ایک اور سابقہ ساتھی محمد مقبول میر سے رابطہ کیا۔ مقبول میر ایک خوشحال کسان تھا۔ اس کا کپواڑہ میں کچھ کاروبار بھی تھا۔ یہ رات ہم نے اسی کے گھر گزاری۔ 16 دسمبر 1968 اگلی صبح ہم نے آس پاس کے علاقے سے سیکیورٹی انتظامات کے بارے میں کچھ معلومات کے لیے مقبول میر کو بھیجا۔ اس کے علاوہ ہمیں کچھ چائے، چینی اور سگریٹوں کی بھی ضرورت تھی۔ مقبول میر شام کو مذکورہ اشیاء کے علاوہ ضروری معلومات لے کر واپس آیا۔ عبدالرحمن میر کے ذمہ یہاں سے آگے کے سفر کے انتظامات کیے گئے تھے۔ یہ ہمارے سفر میں وادی کے اندر آبادی والا آخری علاقہ تھا اور یہاں سے سیدھا حد متارکہ جنگ کی طرف پیش قدمی کرنی تھی۔ ہمارے اندازے کے مطابق یہاں سے 4 دن کے پیدل سفر کے بعد حد متارکہ جنگ کے اس پار پہنچ سکتے تھے۔ چنانچہ عبدالرحمن کو اس کے مطابق پکے ہوئے اور خشک سامان خورد و نوش کا بندوبست کرنا تھا، جس میں چاول، آٹا، ستو، کھانڈ، نمک، روٹیاں، اچار اور کچھ دیگر اشیاء شامل تھیں۔